لگ جائے میرے بازو میں پری کہ لگ جائے میرے بازو میں پری لگ جائے میرے بازو میں پری یا شاہ لگ جائے میرے بازو میں پریا شاہ ہے امم یا شاہ کہ لگ جائے میرے بازو میں پری لگ جائے میرے بازو میں پری یا شاہ امم یا شاہ امم یا شاہ امم یا شاہ امم ارے جاؤں میں مدینے میں اڑ کر یا شاہ امم یا شاہ امم نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی شاعر اسلام تسلیم رضا صاحب قبلہ سبحان اللہ جاؤں میں مدینے میں اڑ کر یا شاہ امم یا شاہ امم یا شاہ امم یا شاہ امم بہت اچھے لوگوں کے حوالے کہہ دیں کہ بگڑی ہوئی اپنی قسمت پہ میں ناز کروں گا محشر تک عاشق رسول کی تمنا کیا ہے سنیں کہ بگڑی ہوئی اپنی قسمت پہ میں ناز کروں گا محشر تک کہ بگڑی ہوئی اپنی قسمت پر میں ناز کروں گا محشر تک ہاں ارے تیبہ میں کو ایک چھوٹا سا گھر یا شاہ امم یا شاہ امم یا شاہ امم یا بن جاؤں میں اس در کا نوکری بن جاؤں میں اس در کا نوکری حسرت ہے یہی دل کے اندر بن جاؤں میں اس در کا نوکر حسرت ہے یہی دل کے اندر کہ بن جاؤں میں اس در کا حسرت کے یہی دل کے اندر
अरे बस उम्र क्यों गुजरे, बस उम्र क्यों गुजरे, शामो सागरे या शाहे को मम या शाहे को मम या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। अरे जवाब दे, जिंदाबाद जिंदाबाद अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह। जाऊं मैं मदीने में उड़ कर या शाहे उमम या शाहे उमम। भाई एक बिलाल का लेते करते थे मोहब्बत ऐसे बिलाल, लेते थे जबां से नाम उनका, लेते थे जबां से नाम उनका, करते थे मोहब्बत ऐसे बिलाल, करते थे मोहब्बत ऐसे बिलाल, कि लेते थे जबां से नाम उनका। हर जुल्म उमई, हर जुल्म उमैया का सही कर या शाह हे उमम या शाह हे उमम या शाह हे उमम या शाह हे उमम। हर जुल्म उमई या का सही कर या शाह हे उमम या शाह हे उमम। तस्लीम है जाता दोज़ख में, अमाल है इसके कितने बुरे, अमाल है इसके कितने बुरे। तस्लीम है जाता दोज़ख में, अमाल है इसके कितने बुरे, कि तस्लीम है जाता कितने बुरे, मान गए इसके कितने बुरे। है आपका बंदा, है आपका बंदा, लीजिए खबर या शाह हे उमम या शाह हे उमम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हे उमम या शाहे उमम, है आपका बंदा, लीजिए खबर या शाहे उमम या शाहे उमम या शाहे उमम या शाहे उमम।